बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मेरी राय चैनल। नाज़रीन आज हम बात करेंगे, एक तो खान से डर की वजह से कैद तन्हाई, सियासी माहौल गरम, सियासत में शिद्दत, कातलों की हुकूमत, महमूद खान अचकजई खुलकर सामने आ गए, इन सब पर बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि एक जो इमरान खान का डर और खौफ, जिस तरह ये इमरान खान से डर रहे हैं, इस तरह तो मामला नहीं चलते कि उन्होंने कैद तन्हाई में डाल दिया। आज भी सारा दिन उनकी बहनें जो हैं वो डेला के बाहर रही। और सबसे बड़ी बदकिस्मती ये है कि हमारी अदालतों के आर्डर हैं, चाहे अदालतें जो भी हैं, लेकिन अदालतों के आर्डर ही नहीं माने जा रहे। जब देखें आप, और आज अपना सलमान अकरम राजा जो है वो इस पर बहुत ज्यादा वो खुलकर बोले, सुप्रीम कोर्ट में वो चले गए बाहर। तो मकसद ये है कि जब आपके मुल्क में अदालतों की बातें नहीं मानी जाएंगी, तो मुझे ये बताएं कैसे आपका वो आएगा, फॉरेन इन्वेस्टमेंट कैसे आएगी, कैसे कोई सरमायाकार सरमायाकारी करेगा। उसकी वजह ये है कि जब आपके मुल्क में रूल ऑफ लॉ ही नहीं होगा, अदालतों की बातें नहीं। देखिए, जब भी कोई बंदा अगर अपने आप को इंसिक्योर फील करता है, कोई सरमायादार, तो जहाँ उसको कोई प्रॉब्लम पेश आती है तो वो भागा जाता है अदालत में। जहां हमारे क्या सिलसिला बन गया है कि दुनिया भर में वो अगर किसी के साथ जाती होती है, वो कहता है कि मैं तुम्हें अदालत लेकर जाऊंगा। हमारे यहाँ क्या होता है, तेन अल्लाह ही पूछेगा। भाई अल्लाह ने तो पूछना है, लेकिन जमीन पर भी तो निजाम होना चाहिए ना। लेकिन ये समझ ही नहीं आ रही ये कर क्या रहे हैं। और तरीके कब्जे आईने पाकिस्तान का 27वीं आईनी तरमीम के खिलाफ जो है, इसके अलावा मैं आपको बता रहा हूँ कि पार्लियामेंट हाउस के बाहर एहतजाजी मुजाहरा। और पाकिस्तान ने आइन को इस इसकी असल शक्ल में बहाल करने के लिए, जो तरीके तफ्ज़ आइन में पाकिस्तान है, असल शक्ल में बहाल करने के लिए भरपूर एहतजाज का ऐलान कर रखा है। इस सिलसिले में आज उन्होंने इत्तेहादी जमातों के अरकान पार्लियामेंट के हाउस के बाहर जमा हुए, जहां उन्होंने एहतजाज किया। मुजाहिरीन ने बैनर उठा रखे थे जिन पर आमरीत मुर्दाबाद, जमहूरियत जिंदाबाद, 27वीं तरमीम मुस्तरद, अदलिया की गुलामी अवाम की गुलामी है, अवाम की गुलामी है जैसे नारे दर्ज थे। यानी कि पूरा माहौल जो है वो बना रहा। और इसमें महमूद खान अचकजई, मजलिस वाज़त मुसलमीन के सरबराह और TTAP के वाइस चेयरमैन सेनेटर लामा राजा नासिर अब्बास और PTI के सेक्रेटरी जनरल सलमान अकरम राजा और असद कैसर भी शामिल थे। तो ये सारी सूरत हाल है। और दूसरा आप देखें कि इमरान खान को जो कैद तन्हाई में डाला है, उस पर सलमान अकरम राजा ने भी आज बात की। उन्होंने कहा पाकिस्तान की अवाम इमरान खान के नजरिए के साथ खड़ी है और इमरान खान को बंदे सलासल रखना आइन, कानून और हर शराफत के करीने के खिलाफ है। हम इस्लामाबाद हाई कोर्ट से भी कहते हैं अपने अहकामात पर अमल करवाएं। इमरान खान की जो अपीलें कई माह से नहीं लग रही, उन अपीलों को लगाया जाए और इमरान खान की कैद नाहक को ख़त्म किया जाए। ये सलमान अकरम राजा, यानी कि ये कानूनी तौर पर हर दरवाज़ा खटखटाया जा रहा है उससे पहले। और ये तहरीक शुरू होने जा रही है, बल्कि तहरीक शुरू हो चुकी है। जुम्मे को ऐलान भी किया हुआ है जुम्मे सिया का, और वकला भी अपनी सब बंदी कर रहे हैं, जो कि पेशावर से, सिंध से और लाहौर में भी जो है इसकी सब बंदी होना शुरू हो गई है। तो ये एक बड़ी तहरीक, इधर से वकला और दूसरी जानिब से सियासी जमातें, ये मूवमेंट इतनी बड़ी होगी कि इनके होश ठिकाने आ जाएंगे। उसकी वजह मैं आपको बता देता हूँ। ये नवंबर के एंड में जो है ना, ये आपको अपने रूज पर नजर आएगी। यानी कि नवंबर का आखिरी वीक जो है, उसमें आपको इसका सब कुछ नजर आएगा। और आज डेला जेल के बाहर सबसे बड़ी बात यह है कि इन्होंने इमरान खान की बहनों ने धरना भी दिए रखा, जमीन पर बैठी रही। मुझे ये बताएं कि कभी ये आप जो सेट कर रहे हैं, ये क्या ये ठीक है? कल को अगर किसी की भी बहन को या बेटी को या बीवी को बाहर बिठाया जाएगा या उसकी किरदार कशी की जाएगी, तो क्या ये ठीक होगा? जैसे कि रीमा खानम साहिबा के आप बता रहे, ये अब खबरें चल रही हैं कि बैंक अकाउंट से लेकर घर तक जो है वो सील करने के चक्कर में है। ये कब तक चलेगा? याद रखें, जब इस तरह की हरकतें आप करते हैं, जो गैर सियासी लोग हैं, क्या उनका कसूर ये है कि वो इमरान खान की बहनें हैं? यही है ना, और तो कोई कसूर नहीं है उनका।
تو بات یہ ہے کہ بہنیں تو اپنے بھائی کے پیچھے آئیں گی اور ان کے صاحب کو بھی داد دینی چاہیے کہ وہ سارا سارا دن زمین پر بیٹھ کر چلی جاتی ہیں، رات ان کا وہ دیکھتی ہیں کہ شاید اب ہماری ملاقات ہو جائے، شاید اب ہماری ملاقات ہو جائے، لیکن وہ اپنا حوصلہ نہیں چھوڑتی۔ تو جب بہنوں کا حوصلہ اتنا بلند ہے تو عمران خان کا حوصلہ کتنا بلند ہوگا، کتنے مضبوط صاحب ہوں گے کہ جس کو 2.5 سال ہونے کے قریب ہیں اور آپ نے قید تنہائی میں ڈالا ہوا ہے، اور اللہ تعالیٰ نے اس کو ایسی اس پر کرم نوازی ہے کہ اتنے مضبوط صاحب کے ساتھ اس بندے نے یہ بات کہی تھی کہ میری آنکھوں میں خوف دیکھنا ان کا خواب ہوگا۔ تو عمران خان کو خوف دلاتے دلاتے یہ خود اس ٹائم سارے خوف میں مبتلا ہو چکے ہیں۔ ان سب کے بیانات اب آنے شروع ہو گئے ہیں، آپ نے دیکھے بھی ہیں کہ یہ ہم نہیں کر رہے فلاں کر رہا ہے، یہ ہم نہیں کر رہے فلاں کر رہا ہے، یہ بہت ساری وضاحتیں دیں گے۔ لیکن یاد رکھیں جب آپ سسٹم کے بینیفیشری ہوتے ہیں نا، تو جب فیس آپ کا ہوتا ہے تو آپ اتنے ہی ذمہ دار ہوتے ہیں، چاہے آپ جتنی مرضی وضاحتیں دیتے جائیں، کل کو یہ بھگتنا پڑے گا، یہ میں آپ کو بتا دوں۔ اور آخر میں آپ کو بتاؤں کہ محمود خان اچکزئی نے انہوں نے واضح طور پر یہ کہا ہے کہ یہ قاتلوں کی حکومت ہے، یہ دہشت گردوں کی حکومت ہے، یہ حکومت عمران خان کا مینڈیٹ چوری کر کے بنی ہے، عمران خان کی مخصوص نشستوں کو بانٹا گیا، پارٹی نے لینے سے کسی پارٹی نے لینے سے انکار نہیں کیا، یہ ہماری اخلاقیات کی گراوٹ ہے۔ اور سمیت مولانا فضل الرحمان سمیت باقی تمام جماعتوں کے یار کوئی اصول تو ہوتا ہے، کوئی قاعدہ ہوتا ہے، کوئی سیاست میں کوئی ایک اصول تو سیٹ کیا جاتا ہے، پھر آپ چیخیں مارتے ہیں کہ جناب ہمارے ساتھ زیادتی ہوگی، ہمارے ساتھ فلاں ہو گیا۔ جب آپ کا اصول اور ضابطہ ہی کوئی نہیں ہے تو پھر کل کو آپ کے ساتھ ہوگا تو پھر آپ کی چیخیں نکلیں گی۔ اور دوسرا یہ ہے کہ پیپلز پارٹی کو تو ویسے صلہ مل گیا ہے کہ ایک مرتبہ ان کا آزاد کشمیر کا وزیر اعظم انہوں نے بنوا لیا ہے، لیکن یہ بھی میں آپ کو بتا دوں آزاد کشمیر کے لوگ اسے زیادہ دیر تک قبول نہیں کریں گے۔ اگر ان کے وہ جو مطالبات ہیں ان سے انہوں نے کوئی بھی ہٹنے کی کوشش کی تو یہ پیپلز پارٹی کو جو ہے نا بہت بڑا جو ہے اس میں آزاد کشمیر میں بھی ڈنڈ پڑ جائے گا، اور بہت زیادہ پڑنے کا امکان ہے، کیونکہ یہ لیتے تو حکومت کھانے پینے کے لیے، اس کے علاوہ تو ان کا نظریہ ہی کوئی نہیں ہے، کھاؤ پیو موج جڑاؤ اور کوئی نہیں ہے۔ اور آخر میں آپ کو بتا دوں کہ پختونخوا کے صوبائی حلقوں کی سطح پر بروز جمعہ 21 نومبر کو 26ویں اور آئینی ترمیم کے خلاف بھرپور احتجاج اور یوم سیاہ منایا جائے گا۔ پی ٹی آئی خیبر پختونخوا کے تمام اراکین صوبائی اسمبلی اور عہدیداران اور تمام ونگز جو ہیں کارکنان اسی احتجاج میں اپنی شرکت کریں گے اور شرکت یقینی بنائیں گے۔ یہ بات جنید صدر جو ہے ان کے صوبائی جنید اکبر خان انہوں نے بھی یہ بات کہہ دی ہے، اور یہ میں آپ کو بتاؤں کہ سارے ملک میں یہ ایسا ہونے جا رہا ہے، اور آپ دیکھیں گے آئندہ آنے والے دنوں میں سیاسی ماحول شدت اختیار کر جائے گا، اور اس حکومت کو اب ضابطے چھوڑ کر بھاگنے کی تیاری میں لگنا پڑے گا، کیونکہ جو انہوں نے راستے بند کیے ہیں اس سے وکلا بھی متاثر، اس سے سول سوسائٹی بھی متاثر، اس سے پاکستان کی قوم کا ہر بندہ متاثر ہو رہا ہے۔ اور جو 26ویں آئینی ترمیم کی اور اس کے بعد 27ویں آئینی ترمیم تو سونے میں سہاگا کر دیا انہوں نے، تو انہوں نے اپنی سیاسی قبریں کھود لی ہیں، جو کہ میں آپ کو بتا دوں کہ بہت آپ کو اب قریب ہے کہ یہ آپ کو اب اس ظلم کی رات ختم ہوتی نظر آئے گی، اور صبح کی کرنیں اب پھوٹنے کے بالکل قریب ہے۔ نومبر دسمبر آپ کے میں پہلے بھی بتا چکا ہوں یہ فیصلہ کن ہوگا، اگر خدا نہ خواستہ نومبر دسمبر یا یہ تحریک اگر چل نہیں پائی تو یاد رکھیں ایک اندھیرا ہے، ایک تاریکی ہے، لیکن میں اپنے رب سے امید رکھتا ہوں کہ جب ظلم اتنا حد سے بڑھ جاتا ہے اس وقت اللہ کی لاٹھی چلتی ہے، اور اللہ کی لاٹھی جو ہے چلنے کے بالکل قریب ہے۔ اب تک کے لیے ناظرین اتنا ہی، اگلی ویڈیو تک اجازت دیں، اللہ حافظ۔